बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। आज एक दफ़ा फिर हम बात करेंगे सारा इनाम के केस से मुतल्लिक। सारा इनाम केस के हवाले से अभी तक अदालतों से कोई अपडेट जो है वो नहीं आ रही। इन्वेस्टिगेशन जारी है। कल पूरा पस मंज़र मैंने आपको बताया था कि ये केस किस तरफ जा रहा है, आगे क्या होगा, और सुस्त रवि का शिकार क्यों है। आज फिर हम बात करेंगे इसी केस के एक स्पेसिफिक पहलू के हवाले से कि जो मरकज़ी मुलज़म है इस केस में, वो इस वक्त आपको पता है कि जुडिशल पर जेल में है, अडियाला जेल में है। वहाँ पे क्या चल रहा है, इस स्पेसिफिक इस पे के हवाले से हम बात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट क्योंकि इसको देख रही है, अडियाला जेल में जो मुल्ज़मान होते हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो, क्योंकि जो इस्लामाबाद की कचहरी है वहाँ पे जितने मुल्ज़मान वहाँ पे जाते हैं, जितने कैदी होते हैं वो अडियाला जेल जाते हैं, तो इस हवाले से जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं वो भी इन मैटर्स को देखते हैं। तो उन पर कितना अमल हो रहा है कैदियों के हवाले से स्पेसिफिक, और ख़ास तौर पर जो इस केस में मरकज़ी मुल्ज़म है शाह नवाज़ के हवाले से भी बात करेंगे। और इसके अलावा कि सारा का केस जो है वो नूर मुकद्दम के केस की तरह क्यों नहीं चल रहा, क्यों नहीं बन रहा, उसके पीछे वजूहात क्या हैं, एक दो तीन जो है वो एंगल्स पे बात करेंगे। सबसे पहले पटियाला जेल में इस वक्त जो मरकजी मुलजम है शाह नवाज, वो वहाँ पे जुडिशल कर दिया जाता है। जब फिजी का रिमांड मुकम्मल होता है तो 14 रोज़ का जुडिशल होता है, तो जुडिशल पर वहाँ पे है। तकरीबन 6 रोज़ हो चुके हैं। 7-8 रोज़ बाद दोबारा जो है इस्लामाबाद कचहरी में मुलजम पेश होगा और उसके बाद फर्दर उसका डिटरमिन होगा। कल मैंने आपको डिटेल्स बताई थी कि तकरीबन 2-3-4 हफ्ते लग जाते हैं इसका चालान आने में, और उसके बाद ट्रायल शुरू हो जाएगा। वहाँ पर जो हमारे सोर्सेज हैं, रिलायबल सोर्सेज हैं, वो हमें बता रहे हैं कि वहाँ पर जो एक प्रोटोकॉल की सिचुएशन होती है वो मिल रहा है शाहनवाज को। उसके पीछे वजूहात क्या हैं, ये तो डेफिनेटली जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है या दीगर इदारे हैं उनको देखना चाहिए कि एक मुलजिम है, बड़ा हीनियस क्राइम उस पर जो है वो उसका इल्ज़ाम है, और वो वहाँ पे अडियाला जेल में अगर जाए, अभी जो है वो ये इस जुर्म के जो है वो जो कुछ हुआ है इसके ज़ख्म अभी ताज़ा हैं। तो ऐसी सिचुएशन में मेरा ये ख्याल है कि वहाँ पे मुलज़म को एक्स्ट्रा प्रोटोकॉल मिलना, ये जो है वो इस पे सवालिया निशान आता है। वहाँ पे जो खबरें आ रही हैं हमारे रिलायबल सोर्सेज के हवाले से कि मुलज़म की मुलाकात भी मुलाकातियों से जो सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल है उनके जो है वो ख़ास जो ऑफिस वगैरह होता है वहाँ पे मुलाकातियों की मुलाकात करवाई जा रही है। तो ये एक बड़ा सवाल है। सुप्री जो अडियाला जेल इंतज़ामिया को भी देखना चाहिए, क्योंकि इस ऐसे मुलज़म को कि जिसका अभी फिजी का रिमांड रिसेंटली ख़त्म हुआ है और वो अभी जुडिशल पर गया है, उसको अगर आप जो है वो इस तरह का स्टेप बाय स्टेप अगर जो है वो प्रोटोकॉल देंगे, उसके पीछे वजूहात क्या हो सकती हैं, वो उस पर भी बात करते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो है उन्होंने पिछले तकरीबन 10 दिन पहले अडियाला जेल का विजिट भी किया था, और ह्यूमन राइट्स कमीशन ने एक रिपोर्ट भी दी थी जिसमें अदालत ने कहा था कि जो बहुत सारे सवालात खड़े किए थे कि वहाँ पे करप्शन भी है, रिश्वत का बाजार भी गर्म है, और जो कैदियों के हकूक हैं वो उनको नहीं दिए जा रहे। उसके बाद चीफ जस्टिस ने वहाँ पर विजिट किया और उसके बाद एक हाई पावर जो मीटिंग है वो भी हो चुकी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिस हवाले से जो ह्यूमन राइट्स कमीशन है, इंटीरियर है, चारों सूबों के जो पंजाब के जो मुतलका लोग हैं वो भी उस मीटिंग में मौजूद थे। ऑर्डर्स हुए हैं, इन्वेस्टिगेशन हो रही हैं, तहकीकात हो रही हैं, इंक्वायरीज हो रही हैं। पूरी जो वहाँ की इंतज़ामिया थी उसको तब्दील किया गया। काफ़ी लोग जो है वो तब्दील हुए अडियाला जेल के इसी तनाजुर में। तो इसी तनाजुर में जब इतनी तब्दीलियां भी हुई, एक्ट्स भी हुए, ऑर्डर्स भी हुए, इंक्वायरीज भी हो रही हैं, तो इसमें अगर एक मुलजम जो है वो जिसका जो सारा का जो मामला है, सारा का जो केस है, उसका मुलजम अगर उसको इस तरह की प्रोटोकॉल या इस तरह की चीज़ें मिल रही हैं तो ये बड़ा एक सवालिया निशान है। इसके पीछे वजूहात क्या हो सकती हैं? वजूहात तो डेफिनेटली जो इसमें जो सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी अयाज ज़मीर है, उनकी जानिब से डिसओन तो किया गया है। उन्होंने जो आर्टिकल लिखा था उसके हवाले से बहुत ज़्यादा डिस्कशन हुई कि उस आर्टिकल के दो हिस्से हैं। एक तो उन्होंने अपना फैक्चुअली चीज़ें बताई कि ये थी, तो दूसरी तरफ जो सोशल मीडिया पे जो डिस्कशन हुई कि उसमें
جو ملزم ہے اس کو جو ہے وہ شاید جو ہے وہ اس طرح دکھایا گیا کہ اس کو وہ ڈرگ استعمال کرتا تھا اور یہ چیزیں تھی، تو اس کے پیچھے، اس کے ایکٹ کے پیچھے وہ لگا دی گئی، جس طرح جو ہے وہ لگانے کی کوشش کی گئی، جس طرح زید جعفر کے کیس میں ہے۔ تو یہ ایک ڈسکشن جو ہے، ڈیبیٹ بڑے پیمانے پہ سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، پہلے بھی ہوئی۔ تو انہوں نے اپنے آپ کو یہ کیا تھا جب کورٹس میں پیش ہوئے تھے، تو ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم اس کے پیچھے نہیں ہوں گے، یہ انہوں نے کہا تھا۔ تو اس کے پیچھے یہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ایسی سچویشن ہو کہ اب یہ تو ڈس اون کر چکے ہیں، لیکن وہاں جو ہے وہ ہو سکتا ہے پنجاب میں یا پنجاب کے زیر اثر جو اڈیالہ جیل ہے، وہاں کی انتظامیہ یہ سوچتی ہو کہ یہ ایک بڑے صحافی کے کیونکہ بیٹے ہیں، تو اس تناظر میں کیا جائے۔ جو بھی تناظر ہے، میں اس پہ، کیونکہ میرے پاس جو انفارمیشن ہے میں نے آپ کو بتا دی کہ اس طرح کا مطلب سٹیپ بائی سٹیپ ہی آپ کو ملاقات اچھی کروا دی جائے، اور اس طرح کا سٹیپ بائی سٹیپ ہی اگر پروٹوکول دیا جائے، تو یہ بھی ایسے ہینیس کرائم کے ملزمان کو اگر ملتا ہے تو پھر انتظامیہ پر سوال اٹھتا ہے، اور اس سوال کا جواب آنا چاہیے کہ جب ہائی کورٹ جو ہے اس نے بڑے پیمانے پر چیزیں دیکھ رہی ہے تو یہ کیوں ہو رہا ہے۔ تو یہ ایک تناظر تھا اس کیس کا جس پہ بات کرنی تھی، جس کو ڈیفینیٹلی جو سیشن ججز ہیں، انتظامیہ ہے، ہائی کورٹ ہے، سارے یا سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ہیں جس کے حوالے سے بات آئی ہے، تو وہ بھی دیکھیں گے۔ دوسرا تناظر جو ہے اس میں کہ یہ کیس جو نور مقدم کے کیس کی طرح کیوں نہیں آگے بن رہا، یا اس کے حوالے سے وہ ہائپ کیوں نہیں ہے، کیوں چیزیں اس طرح ہیں۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ ایک کوسچن ہے جس کے حوالے سے میں شروع دن سے بات کر رہا ہوں۔ سول سوسائٹی جو ہے سوشل میڈیا پر، سول سوسائٹی کا وہ اس طرح ایکٹیولی ایک تو کردار نہیں ہے کہ جو ہونا چاہیے۔ دوسرا، اس کیس میں جو پرائم منسٹر تھے اس وقت انہوں نے بھی نوٹس لیا تھا، آئی جی نے نوٹس لیا تھا، پھر اس میں جو ہے وہ بہت ساری پیش رفت تھی، گورنمنٹ لیول پہ بھی دیکھا جا رہا تھا۔ تو اس کیس میں جو ہماری بات ہوئی تھی آخری دفعہ جب فیملی سے، تو ان کے ساتھ گورنمنٹ لیول پہ کوئی رابطہ نہیں کیا گیا، اور گورنمنٹ لیول پہ کوئی رابطہ ہے بھی نہیں۔ جو اس میں جو پارٹی ہے، جو فیملی ہے، وہ خود اس کیس کو جیسا تیسا وہ دیکھ رہی ہے۔ ان کے بھائی جو ہے وہ موجود ہیں، سارا کے بھائی موجود ہیں، اس کی والد موجود ہیں، انہوں نے وکیل ہائر کیا ہوا ہے، وہ خود دیکھ رہے ہیں، لیکن دوسرے تناظر میں جو گورنمنٹ لیول پہ کوئی خاص اس کو وہ نہیں دیا جا رہا۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ اس کیس میں جو سول سوسائٹی کی جس طرح میں نے بات کی، تو وہ ہم نے پریس کلب کے باہر دیکھ لیا کہ 20 لوگ تھے وہاں پہ پریس کلب کے باہر۔ تو یہ وہ ایلیمنٹس ہیں، جو سٹیپ بائی سٹیپ چیزیں ہیں جو اس کیس میں بڑا ہینیس کرائم ہے۔ اس قسم کے کیسز میں جب تک کہ ملزمان کو سزائیں نہیں ہوں گی تو بہت بڑے سوالات جنم لیتے ہیں، اور ایسے کیسز ہمیں اگر سزائیں نہیں ہوں گی، اسپیڈی ٹرائل نہیں ہوں گے، اسپیڈی جسٹس نہیں ہوگا، تو ایسے کیسز ہمیں دیکھنے اور سننے کو ملتے رہیں گے، اور ہم اسی طرح باتیں بھی کرتے رہیں گے، جٹلاتے بھی رہیں گے اپنے آپ کو، مطلب اس سینیریو میں۔ تو یہ آج کا ہمارا ٹاپک تھا، بڑا اسپیسیفک میں نے کوشش کی کہ وہ اس پہ بات کی جائے۔ تو اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آتی رہیں گی، جو اتھینٹک سورسز سے اپڈیٹس ہیں، وہ ہم آپ کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ تو ناظرین، آپ اجازت دیجیے اور اس ویڈیو پہ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔